अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़की अब्बास। नाज़रीन, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे तुर्की ने अमरीकी जौहरी हथियारों के ऊपर कब्जा किया और तमाम तर प्रेशर के बावजूद तुर्की की जानिब से वो एटमी हथियार, वो एटमी बॉम्ब वापस नहीं किए गए। और इसके अलावा तुर्की जो सदर हैं तैयब उर्दवान, उनकी जानिब से कहा गया कि इट्स अनएक्सेप्टेबल दैट टर्की कांट हैव न्यूक्लियर वेपन्स। अब उनके जानिब से यह कहा गया कि यह बिल्कुल भी नाकाबिल कबूल है, यह ऐसा नहीं हो सकता कि टर्की के पास जो है वो न्यूक्लियर वेपन ना हो। लेकिन नाज़रीन, तुर्की के हवाले से तुर्की ने एटम बॉम्ब बनाने की भी इस वक्त तैयारी जो है वो शुरू कर दी है। अब इसके लिए तुर्की की जानिब से बड़ी जो है वो सरमायाकारी भी की गई है और इस वक्त भरपूर तरीके से तैयारियां भी जारी हैं। आपने थंबनेल भी देख लिया होगा, बिल्कुल उसी तरह से उसकी जानिब से अब एक नया तजुर्बा जो है वो किया जा रहा है। अब नाज़रीन, खबर सुन लें, इसके ऊपर डिटेल से बात करते हैं। मिडल ईस्ट आई जो है वो खबर पब्लिश करता है, वो कहता है कि टर्की प्लान्स अ स्पेस पोर्ट इन सोमालिया फॉर $1 बिलियन मून मिशन। अब बात ये है, आप सोच रहे होंगे कि ये क्या बात कुछ और कर रहे हैं, लेकिन ये बिल्कुल नाज़रीन ये आउट ऑफ द बॉक्स नहीं है। ये बेसिकली ये खबर जानना बड़ा ज़रूरी है ताकि आपको स्टोरी जो मैं बताने जा रहा हूँ वो ये भरपूर तरीके से बिल्कुल पता चल जाए कि वाकई टर्की की जानिब से बड़ी गेम प्लान कर ली गई है। अब वो कह रहे हैं कि टर्की ने प्लान किया है कि वो सोमालिया से $1 बिलियन से चांद पर मिशन भेजेगा और वो खलाई मिशन जो है वो उसके लिए तैयारियां कर रहा है। अब नाज़रीन, ये वीडियो आपने आखिर तक देखनी है, बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है। आपको पूरे का पूरा पता चल जाएगा कि किस तरीके से टर्की की जानिब से एटमी ताकत बनने की तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। तो यहां पर नाज़रीन, टर्की ने हाल ही में ऐलान किया कि वो अपना खलाई मिशन भेज रहा है, जो कि सॉफ्ट लैंडिंग होगी उसकी 2080 में। यहाँ पर 2028 तक सॉफ्ट लैंडिंग का मिशन है, जिस पर कास्ट आएगी $1 बिलियन और इसके अलावा रॉकेट लॉन्चर की भी ज़रूरत होगी, जो कि सोमालिया में तैयार किया जाएगा। अब नाज़रीन, इसकी दो मुख्तलिफ स्टेजेस हैं, दो मुख्तलिफ मरहले हैं। अब ये बगैर, एक तो पहली तो बात यह कि बगैर आदमी के ये मिशन भेजा जाएगा और जो चांद पर पहुंचेगा और इंटरनेशनल जो आलमी सतह पर ताउन के साथ ये हार्ड लैंडिंग होगी 2030 में। इस हवाले से ये 2023 में यहाँ पर ये जो वो बिल्कुल लोकल तरीके से हाइब्रिड रॉकेट जो है वो बनाए जाएंगे और दूसरा जो इसका मकसद है वो सॉफ्ट लैंडिंग होगा, जो 2028 में होगा, जो तुर्की की अपनी कैपेबिलिटी के ऊपर होगा। इसमें एक ऐसी शटल शामिल होगी जो जमीन के कुदरती मसनूई सियारे पर साइंसी तहकीक भी करेगी, लेकिन अभी तक हुकूमत ने इस पर आने वाली लागत और उठने वाले सवालात का जवाब नहीं दिया। बड़ा इंटरेस्टिंग पहलू है ये कि अभी तक हुकूमत ने इस पर आने वाली लागत के हवाले से कोई जवाब नहीं दिया। और इसके साथ एक और चीज भी ऐड कर लें, तुर्की की खलाई एजेंसी का सालाना बजट जो है वो $40 मिलियन है, जो कि नाकाफी है। और इस पर डिफेंस मिनिस्ट्री है वो तमाम तर कंट्रोल रखेगी और अखराजात को खुद देखेगी, कहां पर कितना खर्चा आएगा। ये तमाम तर सिनेरियो वो जो डिफेंस मिनिस्ट्री है, दिफाई जो वजारत है, वो इसको देखेगी। लेकिन जो मैंने इसको जो बड़ा अहम तरीन जो चीज़ है, जो यहाँ पर तुर्की की जानिब से सबसे बड़ा जो सिक्योरिटी अड्डा है वो सोमालिया में है। और ये उसको क्योंकि वहाँ पर इक्वेटर भी मौजूद है जहाँ से खलाई मिशन जो है वो भेजे जाते हैं, तो इस वजह से, बल्कि नासा की जानिब से ये भी कहा गया था कि अगर यहाँ से जो इक्वेटर अगर आपके पास मौजूद हो तो वहाँ से अगर मिशन को भेजा जाए तो तकरीबन कई हज़ार वो स्पेसिफिक जो उसका फासला तय किया गया था कि वो कम हो जाता है, फासला कम हो जाता है। तो सोमालिया को फ्रांस ने भी 1960 में इस्तेमाल करने के लिए ज़ेरे गौर लाया था, लेकिन खैर उन्होंने इसकी पोर्ट को यूज़ नहीं किया था, लेकिन ये कंसिडरेशन में था। तो लेकिन अब एक जो इंटरेस्टिंग चीज़ जो मैंने पहली जो कहा कि जो बजट के हवाले से बात करते हुए, अब दूसरी जो तुर्क हवाई एजेंसी के सदर हैं उनकी जानिब से सरवर हुसैन यल्द्रम, उनके जानिब से हसास मुज़ाकरात का हवाला देते हुए उन्होंने इससे किनारा कशी कर ली, इसके सवालों का जवाब नहीं दिया है।
تو ناظرین بڑی جو یہ اہم چیز یہاں پر ہے کہ اس مشن کے لیے لانگ رینج راکٹ جو ہے وہ درکار ہوتا ہے، لانگ رینج میزائل جو ہے وہ چاہیے ہوتا ہے جو وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھے۔ اور جس طرح سے آپ کو یاد ہوگا کہ مڈل رینج اور لانگ رینج کے لیے جو ایران کی جانب سے بھی کوششیں کی گئی، شہاب 3 کو شہاب 4 جو ہے اس نے بنایا اور پھر انٹرنیشنل توجہ کا مرکز بن گیا اور اس کی جانب سے اس کو ٹارگٹ بھی کیا گیا، اس کے اوپر پابندیاں بھی لگیں، کیونکہ یہ جو شہاب 3 ہے یہ تقریباً 1300 مائل تک جو ہے وہ مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور 1650 پاؤنڈ جو وار ہیڈ ہے اس کا وہ لے کر جانے کی جو پے لوڈ ہے وہ لے کر جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ شہاب 4 یہ تقریباً 1240 یہ بھی اتنی رکھتا ہے۔ لیکن اب اس کے بعد ایران کے لیے مشکلات کھڑی ہو گئیں۔ ٹرکی جو ہے وہ ٹرکی کے لیے اب ایک جو وہ خواب اس نے دیکھا تھا کہ اس نے ایک جو سپر پاور بننے کا خواب، وہ دنیا میں حکمرانی کا خواب، وہ تب تک شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا جب تک اس کی فوج وہ خود سے ایک ایٹمی طاقت نہ بن جائے۔ اب اس کے لیے انہوں نے پہلا سٹیپ جو ہے وہ اٹھا لیا ہے، ان کے جانب سے یہ سٹیپ لیا کیا، انہوں نے کہا کہ اب وہ مشن انہوں نے صومالیہ میں شروع کیا، خلائی مشن کا۔ اب دنیا اس کو کسی اور طریقے سے دیکھ رہی ہے، کیونکہ یہ جو خلائی مشن ہے اس کے لیے لانگ رینج راکٹ کی ضرورت ہوتی ہے کہ جو وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، وہ تیار کرنے ہوتے ہیں تاکہ وہ کہیں پہ بھی لانچ کر سکیں۔ اب یہاں پر اگر جس طرح سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ میزائل وہ ٹرکی جو ہے اس صومالیہ میں میزائل بنا رہا ہے، وہ یہ جو میزائل بنانے کی تیاری ہے یہ خفیہ طور پر ہے، دنیا کے سامنے خلائی مشن کی ہے، لیکن خفیہ طور پر کیوں؟ کیونکہ وہ ایٹمی طاقت بننا چاہتا ہے، اور اگر وہ ایٹمی طاقت بن جاتا ہے تو اس کا جو سپر پاور بننے کا خواب ہے وہ پورا ہو جائے گا۔ لیکن بات یہ ہے کہ یہاں پر دنیا کو تو یہ دکھایا جا رہا ہے، جس طرح سے کہتے ہیں کہ ہاتھی کے کھانے کے دانت اور دکھانے کے اور ہوتے ہیں، بالکل اسی طرح سے یہاں پر بھی گیم کچھ اور جو ہے وہ پنپ رہی ہے، وہ بن رہی ہے، اور جو صومالیہ کے اندر یہ لانگ رینج راکٹ جو ہے وہ بنانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں تاکہ وہ اپنا سکہ وہ جما سکے، کیونکہ اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ وہاں پر پہلے ہی جس طرح سے طیب اردوان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ اٹس ان ایکسیپٹیبل، یہ ناقابل قبول ہے کہ وہ ایک ایٹمی طاقت نہیں ہو سکتا، تو بالکل اسی طرح سے انہوں نے پہلے تو 50 بموں کے اوپر قبضہ کیا امریکہ کے، اور اس کے بعد ٹرکی کی جانب سے اب یہ ایک نیا تجربہ میزائل کے حوالے سے کیا جا رہا ہے وہاں پر صومالیہ کے اندر، تاکہ وہ اپنی اس کی ایک کیپیبلٹی بن جائے، اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے کسی کے سامنے اس کو یہ نہ کوئی سننے کو ملے کہ وہ ایک ایٹمی طاقت نہیں ہے، اور ایٹمی طاقت وہ بن جائے گا تو اس کا تمام تر جو کنٹرول ہے، تمام تر ممالک کے اوپر اس کا تسلط، یورپی ممالک کے اوپر اس کی داغ بڑی زبردست قسم کی بیٹھ جائے گی۔ تو ناظرین یہ ہے ساری کی ساری بات کہ وہ اس معاملے پر کوئی بھی پریشر اب نہیں لے رہا، اور جس طرح سے کوئی سرا پیرا نہیں پکڑوا رہے تھے یہ سرور حسین یلدرم جو ہیں، جو کہ جو خلائی ایجنسی کے پریزیڈنٹ ہیں، ان کو جب مشن کے بارے میں ان سے سوال پوچھا گیا تو انہوں نے اس کو سیکیورٹی رسک کہتے ہوئے انہوں نے اس کا جواب نہیں دیا، تو اٹ مینس کہ دال میں کچھ کالا ہے، اور وہ خفیہ طور پر وہاں پہ اب بھرپور طریقے سے میزائل لانگ رینج راکٹ جو ہے وہ میزائل بنانے کی تیاری جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین آج کی سٹوری تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی تاکہ آپ کو بھی اندازہ ہو جائے کہ بیسیکلی اب ٹرکی کا جو ایک خواب ہے وہ کس طریقے سے وہ شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے اب بھرپور کوششیں بھی کر رہے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اجازت دیجئے، اللہ نے کے بعد۔